समंदर के बीचों बीच एक आइलैंड, इंसानों के शोर शराबे से दूर एक गुमनाम मकाम, जहां शराब, शबाब, कबाब सब गुनाह चलते हैं। इस जजीरे का मालिक है जेफरी एप्स्टेन, मगर वो यहाँ अकेले नहीं रहता, बल्कि उसके साथ हैं कम उम्र नाबालिग लड़कियां, एक दो नहीं बल्कि बेशुमार। जरा सोचें, इसके मेहमान कौन कौन होंगे जिन्हें वो इस जजीरे में मदऊ करता है। बिल क्लिंटन, प्रिंस एंड्रियो, डोनाल्ड ट्रंप, बिल गेट्स और बेशुमार बिलियनियर्स, सियासतदान और अदाकार। जेफरी एप्स्टेन और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक साथ पुरानी वीडियो बहुत वायरल है आजकल। ये सब स्टोरी घूमती है एप्स्टेन फाइल्स के गिर्द, जो आजकल अमेरिका में एक हॉट टॉपिक है। एप्स्टेन फाइल्स डोनाल्ड ट्रंप के गले की हड्डी बनी हुई है। अमेरिकी अवाम मुतालबा कर रही है कि इन फाइल्स को मुकम्मल तौर पर अवाम के सामने लाया जाए, जबकि डोनाल्ड ट्रंप सरकार का कहना है कि इसमें कुछ खास नहीं, इसको भूल जाएं। He's dead for a long time. I don't understand what the interest or what the fascination is. 1953 ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क, जेफरी एप्स्टेन की दास्तान का आगाज होता है। एक यहूदी घराने में पैदा होने वाला जेफरी एप्स्टेन रियाजी में गैर मामूली जहानत रखता था। वो कॉलेज तो गया, मगर कभी डिग्री मुकम्मल ना कर सका। जी हाँ, हॉलीवुड और पोर्न इंडस्ट्री की तरह इस कहानी का आगाज भी एक यहूदी शख्स से है। अगर पोर्न इंडस्ट्री पर आपने हमारी ये दो वीडियोस नहीं देखी तो जल्दी से देख लें। इसमें बताया गया है कि पोर्न इंडस्ट्री के यहूदी बानियान ने ये कहकर इस कारोबार का आगाज किया कि यही रास्ता है जिससे हम दुनिया को अपनी ताबे बना सकते हैं। पढ़ाई छोड़ देना एप्स्टेन की राह में रुकावट ना बन सका। उसे न्यूयॉर्क के मशहूर प्राइवेट स्कूल डॉल्टन स्कूल में फिजिक्स और कैलकुलस पढ़ाने की नौकरी मिल गई, जहां उस वक्त डीन की हैसियत से काम कर रहे थे डोनाल्ड बार। ये साहब भी एक यहूदी थे और साबिक अमेरिकी अटॉर्नी जनरल विलियम बार इन्हीं के बेटे हैं। कुछ अरसे बाद एक सरमायाकार एलन ग्रीनबर्ग, जिनके बेटे ने इसी स्कूल में तालीम हासिल की, एप्स्टेन से मुतासिर होकर उसे अपनी फर्म में ऑप्शंस ट्रेडर की नौकरी दे दी। सिर्फ 5 साल के अंदर वो पार्टनर बन गया और फिर अपनी कंसल्टेंसी फर्म खोल ली, जे एप्स्टीन एंड को के नाम से। ये कंपनी सिर्फ उन क्लाइंट्स के साथ काम करती थी जिनके असासे कम से कम $1 अरब से जायद थे। सवाल ये है, ऐसा गुमनाम शख्स अरबपतियों का एतमाद कैसे हासिल कर लेता है? इसी दौरान एप्स्टेन की मुलाकात हुई गैलेन मैक्सवेल से, लंदन से ताल्लुक़ रखने वाली एक यहूदी सोशलिस्ट और मीडिया टाइकून रॉबर्ट मैक्सवेल की बेटी, जो 1 साल कबल पुरस्रार हालात में हलाक हुए थे। रॉबर्ट मैक्सवेल पर शुबा था कि वो किसी खुफिया एजेंसी के एजेंट थे। कुछ ने कहा KGB, कुछ ने कहा मोसाद। एप्स्टेन और गैलेन की दोस्ती 1990 की दिहाई में शुरू हुई और बरसों तक जारी रही। 1998 में एप्स्टेन ने अमरीकी रियासत वर्जिन आइलैंड में एक जाती जजीरा खरीदा, जिसे लिटिल सेंट जेम्स कहा जाता था। इस जजीरे पर वो बड़े बड़े नामों को मदऊ करता रहा। बिल क्लिंटन, प्रिंस एंड्रियो, लेस वैक्सनर, एलन डरशोट्स, स्टीफन हॉकिंग और बहुत सारे साइंसदान और मुहक्किक। बज़ाहिर ऐसा लगता था कि एप्स्टेन कोई बड़े इल्म दोस्त इंसान है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे कामों में कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन सवाल ये है, ये पुरअसाइश ज़िंदगी वो किसके पैसों से चला रहा था?
کیا وہ خود اتنا امیر تھا یا کوئی اور اس کے پیچھے تھا؟ سال آتا ہے 2005 اور سب کچھ بدل جاتا ہے جب ایک خاندان نے پولیس میں کمپلین درج کی کہ اس کی 14 سالہ بیٹی کو ایپسٹین نے صرف $300 میں کپڑے اتارنے اور مالش یا مساج کرنے کے لیے مجبور کیا۔ یہ رپورٹ گویا ایک طوفان کا پیش خیمہ بنی اور دھڑا دھڑ درجنوں متاثرہ خواتین سامنے آئیں۔ ایک مقدمے میں الزام لگا کہ ایپسٹین نے اپنے جزیرے میں خفیہ کیمرے لگا رکھے تھے تاکہ تمام بااثر شخصیات کی کم عمر لڑکیوں کے ساتھ رومانوی لمحات کو فلما کر انہیں بوقت ضرورت بلیک میل کیا جا سکے۔ ایف بی آئی نے تحقیقات شروع کی، لیکن الیگزینڈر اکوسٹا اس وقت کے امریکی اٹارنی نے ایپسٹین کو ایک ناقابل یقین ڈیل دی۔ ڈیل یہ تھی، صرف 2 ریاستی الزامات پر جرم قبول کرو، جنسی مجرم کی حیثیت سے رجسٹر ہو جاؤ اور صرف 18 ماہ جیل میں رہو۔ اس کے بعد 13 مہینے بعد وہ رہا ہو گیا اور فوراً اپنے جزیرے پر چلا گیا۔ جب اکوسٹا پر تنقید ہوئی تو اس نے کہا ایپسٹین انٹیلیجنس کا حصہ تھا، یعنی وہ قانون سے بالا تر تھا۔ کس انٹیلیجنس کا حصہ تھا یہ اس وقت تو نہیں بتایا گیا، مگر اب 2025 میں پردہ ہٹا کہ وہ امریکی نہیں بلکہ اسرائیلی انٹیلیجنس کے لیے کام کر رہا تھا، اور یہ سارا سیٹ اپ انہیں یہودی سرمایہ کاروں نے لگا کر دیا تھا۔ سابق اسرائیلی صدر کو سامنے لایا گیا امریکی عوام کو یہ بتانے کے لیے کہ اسرائیل کا ایپسٹین فائل سے کوئی تعلق نہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ مزید خواتین سامنے آئیں جنہوں نے گیلین میکسویل کو ایپسٹین کی عالمی جنسی اسمگلنگ کا شریک قرار دیا۔ 6 جولائی 2019 کو ایپسٹین کو چائلڈ ٹریفکنگ کے الزامات میں دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ ایف بی آئی نے جب ان کا مینہٹن والا گھر کھوجا تو ہزاروں عریاں تصاویر، نقد پیسے اور جعلی پاسپورٹ برآمد ہوئے۔ 10 اگست 2019 کو جیفری ایپسٹین جیل میں مردہ پائے گئے۔ عدالت نے رولنگ دی کہ اس نے اپنے گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کی ہے، مگر پبلک یہ بات ماننے کو تیار نہیں۔ یہ مانا جاتا ہے کہ ایپسٹین کو عدالت کے سامنے منہ کھولنے سے پہلے ہی قتل کیا گیا ہے، ورنہ اگر وہ اقرار کرتا تو امریکہ میں بھونچال آ جاتا۔ کہا جاتا ہے کہ بہت سارے امریکی سیاستدانوں، بزنس مینوں، سوشل ورکرز اور بیوروکریٹس وغیرہ کی کم سن چھوٹی چھوٹی نابالغ بچیوں کے ساتھ عریاں فلمیں موجود ہیں جو اگر منظر عام پر آ جائیں یا انہیں لیک کر دیا جائے تو امریکی سوسائٹی اور سیاست تہ و بالا ہو۔ آپ کے ذہن میں اکثر آتا ہوگا کہ اسرائیل اس خطرناک حد تک بربریت کر رہا ہے، مگر کیا وجہ ہے کہ بظاہر مہذب دکھنے والے امریکہ اور یورپ نہ صرف خاموش ہیں بلکہ اس نسل کشی میں اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں؟ یہ عین ممکن ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت اکثر سیاستدان بلیک میل ہو رہے ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی دوست ایلون مسک نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ ٹرمپ کا نام بھی ایپسٹین فائلز میں شامل ہے، تبھی وہ فائلز اور ایپسٹین کلائنٹ لسٹ پبلک نہیں کر رہا۔